बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब यौम अरफा के रोजे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी रोजे से हूँ। अल्लाह पाक हम सब का रोजा कबूल करे, हम सब की दुआएं कबूल करे, हम सब की इबादत को कबूल करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे बहुत ही खास अमल के बारे में, बहुत ही खास वजीफे के बारे में, जो कि आप सब की दुआओं की कबूलियत की कुंजी है, जो कि आप सब की दुआओं की कबूलियत की वजह बन सकता है। क्या आप जानते हैं कि ईद उल अजहा की रात को बंदे और रब के दरमियान पर्दे उठा दिए जाते हैं? जी हाँ, वो रात जब मांगने वाले के हाथ खाली नहीं लौटाए जाते। तो आज हम बात करते हैं इस वीडियो में ईद उल अजहा की रात की फजीलत की, इस रात को क्या इबादत करनी है और किस तरह से अल्लाह से अपनी बात मनवानी है। तो बेसिकली ईद उल अजहा सिर्फ कुर्बानी का दिन नहीं है, बल्कि इसकी रात भी बहुत फजीलत वाली है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि 4 रातें ऐसी हैं जिसमें आसमान के पर्दे खोल दिए जाते हैं। रमजान की आखिरी रात, अरफा की रात, ईद उल फित्र की रात और ईद उल अजहा की रात। और इन्हीं रातों में हम अपनी दुनिया में मशगूल हो जाते हैं। सारा रमजान इबादत करते हैं, लेकिन चांद रात को बाजारों में निकल जाते हैं। आखिरी रात जब इनाम की रात होती है, जब पूरा महीना मजदूरी करने के बाद हमें रिवॉर्ड मिलना होता है, उस रात हम इबादत छोड़ के अपनी दुनिया में मगन हो जाते हैं। इसी तरह बड़ी ईद की रात को भी हम जानवरों की खरीदारी में, अपनी खरीदारी में, सफाइयों में, घर के काम काज में मशगूल हो जाती है। तो यही तो रात होती है असल रिवॉर्ड की। यही तो रात है अपनी इबादत का सिला लेने की अल्लाह से। अल्लाह और बंदे के दरमियान में पर्दे उठ गए होते हैं, लेकिन हम इस रात अपनी दुनिया में मगन हो जाते हैं, अपनी आखिरत को नहीं बचाते, अपनी दुनिया नहीं संवारते, बल्कि दुनिया के कामों में मशगूल हो जाते हैं। तो ईद उल अजहा की रात के बारे में कहा जाता है कि अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है कि देखो मेरे बंदे किस कदर कुर्बानी की तैयारी में मसरूफ है, तो इनके सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। और इस रात की फजीलत ऐसे है कि अगर आप इस रात को तहज्जुद पढ़ लेते हैं, तो गोया आपने सारी रात अल्लाह से मुलाकात की। तो ईद उल अजहा की रात कौन सी है? बहुत सारी एम्बिग्विटी होगी इसमें। तो 6 तारीख जुमे की रात जो बनेगी, जुमे की रात वैसे तो इस्लामी लिहाज से पिछली रात गुजर चुकी है, लेकिन जो इंग्लिश कैलेंडर के लिहाज से जुमे की रात है और 6 तारीख की रात है, ये ईद उल अजहा की रात है। इस रात में आपने इबादत करनी है, यानी कि जो चांद रात होती है। इन रातों की फजीलत के हवाले से मेरे नबी की हदीस है, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो बंदा ईद की रातों को जागकर इबादत करता है, उसका दिल उस दिन नहीं मरेगा जिस दिन सब के दिल मर जाएंगे, यानी कयामत के दिन। तो बात करते हैं कि हमने पढ़ना क्या है। जैसे कि थंबनेल से आपको आइडिया हो गया होगा कि नवाफिल के हवाले से वीडियो है। आप इस रात में नवाफिल अदा करें मैक्सिमम जितना हो सकता है, लेकिन कम से कम 2 नवाफिल जरूर इस तरीके से अदा करें जिस तरीके से मैं आपको बताने जा रही हूँ। अपने हर हाजत के लिए, कोई भी परेशानी जो आपकी हल नहीं हो सकी, जिसने आपको बहुत परेशान किया हुआ है, कोई भी ऐसी हाजत जिसकी वजह से आप बहुत परेशान रहते हैं, बहुत मायूस हो गए हैं, दुआएं करके थक गए हैं, उस हाजत के लिए आज के दिन लाजमी दुआ करें। ये रात कबूलियत की रात है, तो क्यों ना इसमें मांगा जाए अल्लाह से ज्यादा। उसके खजानों में तो कोई कमी नहीं है, हमारे मांगने में कमी है। तो इस रात में सबसे बड़ी दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नका अफू तुहिब्बुल अफू फ़अफ़ू अन्नी। ए अल्लाह, आप माफ करने वाले हैं, माफी को पसंद करते हैं, तो बस मुझे माफ कर दे। इस दुआ को लाजमी मांगे, क्योंकि अगर आपकी माफी हो गई तो आपकी सब परेशानियां भी दूर हो जाएंगी, आपकी सब हाजात भी दूर हो जाएंगी। तो अपने लिए माफी को फर्स्ट प्रियोरिटी बनाएं, अपनी माफी को, अपने गुनाहों से पाकी को फर्स्ट प्रियोरिटी बनाएं अपनी जिंदगी में। उसके बाद किसी और चीज की तलब करें। तो इस रात दुआ करें कि या अल्लाह, इस ईद के मौके पर, इस ईद के दिन में मेरी जिंदगी में ऐसी खुशियां लिख दे जिनका सिर्फ मैंने ख्वाब देखा है, जिनको सिर्फ मैंने इमेजिन किया है, मैनिफेस्ट किया है। उन खुशियों को मेरे नसीब में लिख दे। बेशक आप हर चीज पर कादिर हैं, हर चीज को कुन कहकर करने वाली जात है, तो मेरी दुआओं पे कुन कह। स्पेशली शादी के मसाइल के हवाले से, रिस्क के हवाले से, घरेलू मसाइल के हवाले से, अपने सुकून के हवाले से, अपनी बीमारियों के हवाले से, जो बंदा बीमार है वो तो लाजमी लाजमी इस अमल को, इस वजीफे को अपनाए। इंशाल्लाह मेरा अल्लाह दुआएं कबूल करेगा। बहुत खास रात है, आप इस रात को वेस्ट नहीं करना। पूरे साल के बाद अब हमें ये रात मिलेगी, इस रात को लाजमी अपने लिए, तो इस रात को लाजमी कैश करवाएं, अल्लाह ताला से इसका फायदा उठाएं। तो चलिए नौफिल पढ़ने के तरीके की तरफ चलते हैं।
سب سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز نوافل کی نیت کرنی ہے، عشاء کے بعد پڑھ سکتے ہیں یا رات کے کسی بھی دورانیے میں اس عبادت کو آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اور 2 رکعت نوافل میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 15 مرتبہ سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اس کے سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ آیت الکرسی اور 1000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی سب پریشانیاں دور کریں گے۔ یہ نوافل آپ 2 بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 6 بھی پڑھ سکتے ہیں، 12 بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنا آپ کا دل کرے آپ اپنی اس عبادت کو بڑھا سکتے ہیں، اللہ سے اتنا آپ قربت اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی خاص عمل سورہ کوثر کا، کہ سورہ کوثر ایک خزانہ ہے۔ اس خزانے کو آپ نے، سورہ کوثر کو آپ نے 129 مرتبہ 129 ٹائمز آپ نے اس رات میں پڑھنا ہے۔ کسی بھی ٹائم پڑھیں، لیکن چھوٹی سی صورت ہے اور اس کے بینیفٹس بہت زیادہ ہیں۔ ایک شیئر کرتی ہوں کہ میری ایک عزیز تھی جاننے والی، انہوں نے بتایا کہ میں نے عید الاضحیٰ کی رات کو، پچھلے سال لاسٹ نائٹ عید الاضحیٰ کی رات کو میں نے عبادت کی اور میں نے دعا نہیں کی، صرف میں نے نوافل پڑھے اور سجدے میں جا کے میں نے صرف اذکار کیے، اور الحمدللہ پورا سال میں نے اس رات کی اثر جو تھے، اس رات کے فوائد جو مجھے حاصل ہوئے ہیں، روحانی فوائد اور دنیاوی فوائد، وہ میں نے پورا سال فیل کیے ہیں الحمدللہ، اور میں کبھی بھی اس رات میں عبادت کو نہیں چھوڑوں گی۔ یہ رات جادو کی طرح کام کرتی ہے، ایک معجزہ ہے ہمارے لیے، ایک انعام ہے، اس کو لازمی آپ نے کیش کروانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آج سارے کام چھوڑ کے، سب چیزوں کو بھول کے، سب فکروں کو بھول کے، سب دنیاوی باتوں کو بھول کے آپ نے اس رات میں عبادت کرنی ہے۔ اللہ کے سامنے خلوص سے، توکل کے ساتھ، یقین کے ساتھ آپ نے جھکنا ہے۔ انشاءاللہ میرا اللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور کریں گے، تمام حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی عبادات کو رسم مت بنائیں کہ ہاں ٹریڈیشن ہے، ہمیں کہا گیا ہے اس رات میں عبادت کو، تو آپ فرضی عبادات کریں۔ سوشل میڈیا کے لیے، اپنے دکھاوے کے لیے اپنی عبادت نہیں کریں، بلکہ اللہ کے لیے کریں، اور پھر وہی آپ کی زندگی میں سے تاریکیوں کو، اندھیروں کو دور کرے گا۔ بے شک یہ اسی کے اختیار میں ہے، اور کوئی ذات ایسی نہیں ہے، کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو یہ اختیار رکھتا ہو۔ تو آپ سب آج کی رات اللہ کے حضور جھک جائیں، اپنے عید کی تیاری کے ساتھ ساتھ اپنے دل کو تیار کریں عبادت کے لیے، استغفار کے لیے اور توبہ کے لیے، اور وہ سب مانگے جن کے لیے آپ کا دل ترستا ہے، جن کی آپ کو خواہش ہے، کسی شخص کی خواہش ہے، کسی چیز کی خواہش ہے، کوئی آپ کو رزق کی خواہش ہے، گھر کی خواہش ہے، ہر طرح کی خواہش کے لیے آج کی رات آپ کے لیے ایک ٹریئر باکس ہے، جس کو آپ نے انلاک کرنا ہے اپنی عبادات سے۔ تو ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی دعاؤں کے لیے، اور اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ تعالیٰ آپ ان سب کے نام جانتے ہیں میرے مالک، ان سب کی فیلنگس کو جانتے ہیں، ان سب کی کمزوریوں کو جانتے ہیں، ان سب کی خامیوں کو جانتے ہیں۔ اللہ پاک ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان سب کو ہدایت عطا کیجیے، سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اس مبارک دن کے صدقے، اس عرفہ کے دن کے صدقے میرے مالک ہماری حاجات کو پورا کر دیجیے، ہمیں نیک بنا دیجیے، ہماری آخرت سنوار دیجیے، ہماری دنیا سنوار دیجیے، ہمارے رزق کے مسائل سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں رزق کے پیچھے مت لگانا، ہمیں آخرت کے پیچھے لگا دیجیے، ہمیں آخرت کی فکر ہمارے دلوں میں ڈال دیجیے۔ ہم سب کی عبادت کو قبول کر کے ہماری دنیا اور آخرت کو خوبصورت بنا دیجیے۔ بے اولادوں کو اولاد عطا کر دیجیے، بے گھروں کو اپنا گھر عطا کر دیجیے، جن کے قرضے ہیں اللہ پاک ان کے قرضے آپ ادا کر دیں۔ آپ ہمارا ذمہ لے لیں، ہمارے رزق کا ذمہ آپ نے لیا ہے، تو اللہ پاک ہمارے دلوں میں سے اس رزق کی فکر کو، اس پیسے کی فکر کو نکال دیجیے۔ آمین ثم آمین۔ سو اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔